अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुनीब खान एस्ट्रोपॉमिस्ट आपके वीकली हॉरोस्कोप के साथ हाज़िर खिदमत है। मैं उम्मीद करता हूँ दुनिया में किसी खित्ते में मेरे मुसलमान बहन भाई हों, खैरियत से आफ़ियत से हों। जब भी दुआ के लिए हाथ उठाएँ, मेरे लिए, मेरी टीम के लिए, अहले खाना के लिए और बिलख़ुसूस पाकिस्तान के लोगों के लिए दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। नाज़रीन इकराम, ये जितनी भी पेशन गोई होती हैं, फ़र्दन फ़र्दन आपके ज़ैचों के सितारों की चाल देखकर बयान की जाती है। गैब का इल्म तो अल्लाह बेहतर बेहतर जानता है सही। नाज़रीन का अगर किसी मेरे मुसलमान बहन भाई ने कोई मुझसे सवाल पूछना हो तो स्क्रीन पर दिए व्हाट्सएप नंबर के ज़रिए आप मुझे अपना नाम, अपनी वालदा का नाम, तारीख़ पैदाइश और सवाल वॉइस मैसेज करके ना मुझे भेज दें। इंशाल्लाह जैसे ही आपकी बारी आएगी मैं आपको जवाब दूंगा सही। वॉइस मैसेज के ज़रिए आपको जवाब मिल जाएगा सही। इसी के साथ हम अपना प्रोग्राम आगे बढ़ाते हैं सही। एरियस बुर्ज हमल है, सैयारा इसका मरीख है, या वो लोग जो 21 मार्च से लेके 20 अप्रैल के दरमियान पैदा हुए उनका ये वीक कैसा गुजरेगा सही। अगर आपके कोई कानूनी या गैर कानूनी या निजी कोई काम है वो अभी आपका पूरा होता हुआ नज़र नहीं आ रहा और ना ही उस पर आप ज़ोर लगाएं तो आपके लिए बेहतर रहेगा सही। अभी कम से कम जो है ना आप ये पूरा नवंबर जो है ना इसको पेंडिंग कर दें तो आपके लिए बेहतर रहेगा सही। वो लोग जो कारोबार कर रहे हैं उन्हें कुछ परेशानियां आ सकती हैं कारोबार के सिलसिले में से ही। चंद एक परेशानी का जो है आपको सामना करना पड़ेगा। अगर आप मुनाफा चाहते हैं तो आपको मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी और वो आपके हस्बे मंशा नहीं होगी मगर गुजारे लायक चल जाएगी सी। गाड़ी मोटरसाइकिल वगैरह पर अगर आपके अखराजात हो रहे हैं तो वो भी काबू में नज़र आ रहे हैं कि जो आप एक्सेप्ट कर रहे हैं उतना ना खर्चा हो, जितना कोई मरम्मत का काम है वो इतना ना हो सही। तो उस पे आपको जो है ना अखराजात जो है ना होते हुए नज़र आ रहे हैं सही। ख़ानदान में जो बड़ी उम्र के लोग हैं उनसे वाबस्ता जो काम है वो इंशाअल्लाह ताला हल हो जाएंगे। आप इत्मीनान रखें, अल्लाह बेहतर करने वाला है सही। तालिब इल्मों को चाहिए कि अपनी तालीम की तरफ तवज्जो दें सही। आपका इस वक्त अपने रिश्तेदारों से, अपने दोस्त अहबाब से राब्ता जो है वो कम होता हुआ नज़र आ रहा है सही। ज़मीन व जायदाद या ज़ेवरात की ख़रीद फ़रोख्त के लिए ये वक्त आपके लिए बेहतरीन साबित ना होगा, इसे मुलतवी कर दें तो आपके लिए बेहतर रहेगा सही। हाँ, बेगम के साथ या बहन भाइयों के साथ या बच्चों के साथ ऊंच नीच होने की तवक्को है सही। तो अगर आप खामोश रहेंगे तो इंशाल्लाह ताला आपके लिए बेहतर रहेगा सही और इंशाल्लाह मामलात जो है ना वो ऐसा तरीके से हल हो जाएंगे सही। इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं। टेरस बुरसोर है, सैयारा इसका जोरा है, या वो लोग जो 21 अप्रैल से लेकर 20 मई के दरमियान पैदा हुए हैं उनका ये हफ्ता कैसा गुजरेगा सही। आपका जो रुझान है ना वो इस वक्त मजहबी कामों की तरफ कम है सही। आपको चाहिए कि मजहबी कामों की तरफ जो है ना वो ध्यान दें, अल्लाह तौबा करें, सदक़ात खैरात करें, मेलाद करवाएं, घर में कुरान ख़वानी करवाएं। तो ये जो परेशानियां हैं ना इंशाअल्लाह ताला वो ठीक हो जाएंगी, वरना आपके लिए परेशानी का बायस बनता हुआ नज़र आ रहा है सही। अगर आपके बहन भाइयों के साथ, रिश्तेदारों के साथ, दोस्तों के साथ कोई नाराज़गी थी तो वो इंशाअल्लाह अब नाराज़गी दूर होती हुई नज़र आ रही है और ताल्लुकात मज़ीद मुस्तहकम बेहतर होते हुए नज़र आ रहे हैं। अगर आपका कोई इरादा है सफ़र करने का तो कोशिश करें, वो मुमकिन है कि सफ़र हो जाएगा, चाहे बिज़नेस का हो या ज़ाती सफ़र हो सही। हाँ, अगर कोई आपके मिसाल के तौर पर कोई कानूनी नौइयत है या कोई निजी कोई ऐसे किस्म के मामलात हैं, वो अभी हल होते हुए नज़र नहीं आ रही सी। आपको चाहिए कि आप अभी उसे पेंडिंग कर दें, तो दिसंबर में देखें ये इंशाल्लाह हल होते हुए नज़र आ रहे हैं। आप अपने दोस्तों से, रिश्तेदारों से मेल-जोल बढ़ाएँ और ये आपको फ़ायदेमंद भी साबित होगा सही। हो सकता है कि आपके ताल्लुकात ससुरालियों से या आपके किसी और से ताल्लुकात ख़राब होते हुए नज़र आ रहे हैं सही। अखराजात में इज़ाफ़ा भी जो है ना बेजा जो है ना नज़र आ रहा है सही। जो तालिब इल्म हैं इनको चाहिए कि अपनी तालीम की तरफ तवज्जो दें और गैर ज़रूरी दूसरे कामों से जो है ना परहेज़ करें सही और दूसरे कामों की तरफ जो है ना ध्यान ना दें तो वो आपके लिए बेहतर रहेगा सही। जो लोग मुलाजमत में परेशान हाल हैं उनके अब वो परेशानी का हाल जो है ना हल होता हुआ नज़र आ रहा है सही।
इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं। जेमिनी पुरजोज़ा है, सैयारा इसका तारुद है, या वो लोग जो 21 मई से लेकर 20 जून के दरमियान पैदा हुए हैं, उनका ये हफ्ता कैसा गुजरेगा सही। इस वक्त आपका ध्यान मजहब की तरफ कम है, नमाज रोज़ा नहीं हो रहा, सदक़ात खैरात नहीं हो रहे। आपको चाहिए कि आप जो है ना अपने आप को इन मामलात में जो है ना ऐसा तरीके से देखें। आप अपना जो है ना माल ज़र्फ़ जो है ना आप फलाही कामों में खर्च नहीं कर रही। आपको चाहिए कि आप इन पर सदका खैरात करें और उन उन लोगों को भी जो है ना साथ-साथ लेके चलें जो मुस्तहिक हैं, सफ़ेद पोश हैं, तो इंशाअल्लाह ताला बेहतर हो जाएगा। अगर आपने कोई इरादा किया है गाड़ी खरीदने का, मकान, दुकान, जायदाद, घर, ज़मीन, तो इसको पेंडिंग कर दें। ये वक्त आपके लिए बेहतर नहीं है, उसमें आपके साथ धोखा होने के बहुत ज़्यादा चांस हैं। तो आपको चाहिए कि अभी जो भी काम करें इसे मुलतवी कर दें। अगले महीने देखें जो भी करना है, वरना आपको बहुत भारी नुकसान भी हो सकता है। बैरून मुल्क सफ़र जो है ना की ख्वाहिश जो है ना आपकी, वो अभी होती हुई नज़र नहीं आ रही। वो अभी मुलतवी है, उसको अभी पेंडिंग रहने दें सही। हाँ, अगर आप कोई रेस, बॉन्ड, लॉटरी वगैरह खेलना चाहते हैं या शौकीन हैं तो वो आप खेल सकते हैं। हो सकता है कि आपको कोई इनामी स्कीम से फ़ायदा भी हो सकता है। आपके बहन-भाइयों से, रिश्तेदारों से जो है ना ताल्लुकात ख़राब होते हुए नज़र आ रहे हैं, लड़ाई-झगड़ा भी इस किस्म के मामलात हो सकते हैं। हाँ, अगर बेगम के साथ कोई आपके साथ ताल्लुकात ख़राब थे तो वो अब बेहतर होते हुए नज़र आ रहे हैं सी। हो सकता है कि सैर का प्रोग्राम बने और आप उससे ज़हनी सुकून भी हासिल करें सी। इस वक्त आपके अंदर जो है वो चाहे शादीशुदा हैं या गैर शादीशुदा हैं, आपके अंदर जो है ना इस वक्त जो है ना आपके मोहब्बत के मामलात जो है ना, ये जो है ना जो अंसर जो है ना वो पैदा हो रहे हैं ऐसे। तो आपको चाहिए कि आप अहसन तरीके से और बेहतर ताल्लुकात से इस मामलात को हल करें तो इंशाअल्लाह उसमें आपको पुरसुकून माहौल मिल जाएगा सही। आपकी चंद एक उम्मीदें पूरी होती हुई नज़र आ रही हैं, तो उसको आप 10 थी तो आपकी 5, 4 होती हुई नज़र आ रही हैं। सदका खैरात करते रहें तो आपके लिए बेहतर रहेगा सही। इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं। कैंसर बुर्ज सरतान है, सैयारा इसका कमर है, या वो लोग जो 21 जून से लेकर 22 जुलाई के दरमियान पैदा हुए हैं, उनका ये वीक कैसा गुजरेगा सही। जो लोग पार्टनरशिप हैं या शराकत का काम कर रहे हैं सही, उनको चंद एक परेशानियां आ सकती हैं। कोई हिसाब में कह लें या कुछ तबीयत ना मिलती हो तो उसमें आ रही हैं। तो इन परेशानियों की वजह से ज़्यादातर आपके जो शरीक कार होंगे, आपका जो गुफ्तगू है, अंदाज, वो आपको समझ नहीं पा रहे। आपको चाहिए कि आप अंदाज़ गुफ्तगू को ज़रा नरम करें और ठहर के ज़रा काम करें, तो आपके लिए बेहतर है सही। अगर रिश्तेदारों के साथ नाराज़गी थी तो वो अब इंशाल्लाह दूर होती हुई नज़र आ रही है सही। रिश्तेदारों में अगर कोई काम है तो कोशिश करें वो हल हो जाएगा। ये सिर्फ़ आपकी कोशिश पर है सही। आपको अपने दुश्मनों की वजह से चंद एक मसाइल का सामना भी मुमकिन है करना पड़े, मगर आप परेशान ना हों। आप डट के मुकाबला करेंगे तो आप उसमें इंशाअल्लाह ताला फ़तह पाएंगे सही। अगर आपने कोई कर्ज़े का प्लान लिया है, बनाना चाह रहे हैं, तो उसे अभी पाया तकमील तक नहीं पहुँचते हुए नज़र आ रहे, तो अभी उसे मुलतवी कर दें तो आपके लिए बेहतर रहेगा सही। आपके अपने ताल्लुकात हैं, वो चाहे दामाद है या कोई और अज़ीज़ों का है, बेहतर ना रहेंगे सही, अभी उनमें दरार नज़र आती है। अगर किसी बीमारी में आप शिकार थे, तो इंशाअल्लाह ताला वो इस हवाले से अपनी सेहत का ख्याल रखें और वो इससे निकलते हुए भी नज़र आ रहे हैं सही। अगर आपने कोई इनामी बॉन्ड लिया है या डूबी हुई रकम है तो वो वापस मिलती हुई नज़र आ रही है। बड़े उम्र के लोग जो हैं ना, इनसे वाबस्ता अगर कोई काम है तो कोशिश करें, इंशाअल्लाह ताला वो हल होता हुआ नज़र आ रहा है सही।
नाज़रीन इकराम, ये जितनी भी पेशन गोइयाँ आपके ज़ायचे के सितारों की चाल देख कर बयान की जाती हैं, गैब का इल्म तो अल्लाह बेहतर जानता है। सही, इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं। लियो बुर्ज असद है, सैयारा इसका शम्स है। या वो लोग जो 23 जुलाई से लेकर 23 अगस्त के दरमियान पैदा हुए, उनका ये हफ्ता कैसा गुजरेगा। यहाँ पर आपके लिए एक बुरी खबर भी है। वो ये है कि आपकी सेहत जो है ना वो ख़राब होती हुई नज़र आ रही है। आपको कोई भी तकलीफ़ हो, फ़ौरन अपने डॉक्टर से रजू करें। जो लोग कारोबार से मुंसलिक हैं, उन्हें अपने काम में कुछ परेशानियां आती हुई नज़र आ रही हैं और आपके ताल्लुकात जो है ना वो ख़राब थे, तो वो अब इंशाअल्लाह ताला बेहतर होते हुए नज़र आ रहे हैं। बेगम के साथ कह लें या और रिश्तेदारों के साथ कह लें, ताल्लुकात में अनबन जो है ना वो होती हुई नज़र आ रही है। ज़रा गुस्से पे कंट्रोल करें, जो बात करें सोच के करें तो आपके लिए बेहतर रहेगा। सही, जो जिनसे आपने कोई काम कहा हुआ है, कोई व्यवस्था है, तो वो अभी होता हुआ पूरा नज़र नहीं हो रहा। आप इस वक्त जो सोच रहे हैं ना कि मेरे दुश्मन क्या करेंगे, मेरे मुखालिफ क्या करेंगे, सही, आपको अंदेशा है। सही, आपका रुझान जो है ना आप मजहबी कामों की तरफ रखें तो ये आपके लिए बेहतर रहेगा। सही, आपके ताल्लुकात आपके अजीज़ों के साथ ख़राब भी हो रही हैं। सही, आपको चाहिए कि लाहौल वाला कुव्वत जो है खुला पड़े, या वदूदो या अजीज़ो खुला पड़े, तो आपके लिए बेहतर रहेगा। सही, हाँ, इक्का दुक्का जो है ना वो आपकी ख्वाहिशात पूरी होती हुई नज़र आ रही है और हो सकता है कि आप शादी ब्याह या दीगर तकरीबात में आपका जाना ना हो। और इसी के साथ साथ जो कोई आपका काम किसी दफ्तर में या किसी महकमे में जो है वो हल हो जाएगा, आप फिक्र ना करें। सही, आप अपने यारों दोस्तों से मिलना जुलना रखें और इनके साथ सैर तफरीह भी का प्रोग्राम बन सकता है। इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं जी। विरगो बुर्ज सुंबला है, सैयारा इसका तारद है। या वो लोग जो 24 अगस्त से लेकर 22 सितंबर के दरमियान पैदा हुए हैं, उनका ये हफ्ता कैसा गुजरेगा। सही, जो लोग मुलाजिम हैं उनको कुछ परेशानियां आ रही हैं तो सब्र से काम लें। इंशाल्लाह ताला वो परेशानियां आपके हाथ में हैं, वो दूर हो जाएंगी इंशाल्लाह ताला। आपकी आपके अपनी औलाद के साथ ताल्लुकात में ख़राबी आती हुई नज़र आ रही है। अगर आप कोई इनाम वगैरह या बॉन्ड वगैरह या इस तरह की कोई चीज़ आपके जहन में है कि मुझे फ़ायदा होगा, तो वो फ़ायदा होता हुआ नज़र नहीं आ रहा, वो बल्कि नुकसान होता हुआ नज़र आ रहा है। सही, हाँ, अगर कोई आपने बैंक से लोन लेना है या किसी दोस्त अहबाब से आपने कोई कर्जा लेना है तो वो हल मिलता हुआ नज़र आ रहा है। सही, कारोबारी हजरात का कारोबार में थोड़ी बहुत बेहतरी आती हुई नज़र आ रही है। सही, आप ज़रा और ज़ोर कर डाल दें तो आपके लिए बेहतर रहेगा। सही, आपके ताल्लुकात अपने बहन भाइयों के साथ बेहतर नहीं होते हुए नज़र आ रहे, आप ज़ोर ना लगाएं और ना ही इनकी टेंशन करें। ये आपको जो है ना खुद ही इंशाल्लाह ताला आपसे एक्सक्यूज़ करेंगे। दुश्मनों की वजह से परेशानी का सामना करना भी पड़ सकता है। आपके जो ताल्लुकात हैं अजीज़ों के साथ जो है ना या बेगम के साथ जो ख़राब थे, वो इंशाल्लाह बेहतर होते हुए नज़र आ रहे हैं। सही, हकूमती इदारों से व्यवस्था काम है वो जेल के बगैर यानी कि ज़र के बगैर हल होते हुए या सिफारिश के बगैर हल होते हुए नज़र नहीं आ रहे। आपकी सेहत में ख़राबी आती हुई नज़र आ रही है। अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा बीमार होते हैं तो आप फ़ौरन अपने डॉक्टर से रुजू करें। आपकी अपनी औलाद के साथ नाराज़गी पैदा होती हुई नज़र आ रही है। आपको चाहिए कि आप जो भी बात करें तो पहले एहसन तरीके से बात करें, तो वो आपकी बात समझेंगे और आपको समझने की कोशिश भी करेंगे। इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं। लिब्रे बुर्ज मजान है, सैयारा इसका जोरा है। या वो लोग जो 23 सितंबर से लेकर 23 अक्टूबर के दरमियान पैदा हुए हैं, उनका ये हफ्ता कैसा गुजरेगा। सही, वो अफराद जिनका काम कर्ज या उधार पर चलता है, इनके लिए वक्त जो है ना अच्छी खबर लेकर नहीं आ रहा। जिन लोगों से आपने उधार लिया हुआ है या मांगा हुआ है, वो आपसे रकम की वापसी का तकाजा करना शुरू कर दिया है। वो अफराद जो बजरिया मुआश
کی تلاش میں ہیں، ان کو اچھی نوکری مل سکتی ہے، کوشش کریں گے تو انشاءاللہ تعالی۔ آپ کی صحت بھی بہت زیادہ خراب ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے سی، آپ اپنی ادویات کو جو چھوڑی ہوئی ہیں اسے دوبارہ شروع کریں، آپ کو یہ لازم ہے کہ آپ یہ کام کریں تو آپ کے لیے بہتر ہے سی۔ ہاں، ہو سکتا ہے کہ آپ ایک جگہ سے دوسری جگہ سفر کریں تو وہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے لیے فائدہ مند ہو۔ غیر شادی شدہ افرادوں کے لیے کسی اچھی جگہ سے کوئی رشتہ بھی آ سکتا ہے۔ آنے والے دنوں میں چلتے پھرتے برے خیالات آئیں گے، سوتے ہوئے خیالات آئیں گے۔ ہاں، ایک چیز ہے کہ آپ کو اپنے دشمنوں سے جو ہے نا غافل نہیں ہونا چاہیے۔ آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے کان کھلے رکھیں، آپ کے لیے بہتر ہے۔ یا ودود و یا چیزوں پڑھیں، لا حول ولا قوت الا باللہ عظیم کھلا پڑھیں اور صدقہ خیرات کریں تو آپ کے لیے بہتر ہے۔ ایسے ہی خواہشات کا پورا کرنے کے لیے کوششیں کریں تو وہ انشاءاللہ تعالی آپ کی امیدیں پوری ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں سی۔ اسی کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں اسکارپیو۔ برج اکرم ہے، سیارہ اس کا مریخ ہے، یا وہ لوگ جو 24 اکتوبر سے لے کے 22 نومبر کے درمیان پیدا ہوئے ہیں، ان کا یہ ہفتہ کیسا گزرے گا سی۔ اگر آپ سفر کے لیے سوچ رہے ہیں کہ میں کروں یا نہ کروں، تو وہ ابھی ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا، تو نہ ہی آپ کو اس کے اندر کامیابی نظر آ رہی ہے صحیح۔ آپ کے اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات میں خرابی آتی ہوئی نظر آ رہی ہے صحیح، اور اسی کے ساتھ ساتھ بہن بھائیوں سے، یاروں دوستوں سے، رشتہ داروں سے بھی آپ کا ملنا جلنا کم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے صحیح۔ فیکٹری اونر نے جو اپنے ملازمین سے توقعات رکھی ہے تو وہ پوری ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، اور نہ ہی جو ہے نا مقررہ وقت پر کام ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے صحیح۔ کاروباری حضرات کو جو ہے نا کام میں کچھ تکلیفیں آتی ہوئی اور رکاوٹیں آتی ہوئی نظر آ رہی ہیں صحیح، پریشانی کا باعث بنتا ہوا نیز کاروبار سے حاصل ہونے والے فائدے میں بھی کمی آتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ جو آپ نے ایکسیپٹ کیا ہے منافع کے طور پر، وہ ابھی آپ کو آپ کے حسب منشا نہیں ملتا ہوا سی۔ اگر آپ نے کوئی بانڈ لیا ہے یا آپ نے کوئی انعامی اسکیم کھیلی ہے تو اس میں ابھی اچھا فائدہ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا سی۔ آپ کے جن لوگوں کے ساتھ آپ کے کام سے وابستہ ہیں یا جن سے آپ نے امیدیں رکھی ہیں تو وہ ابھی کام ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا سی۔ وہ لوگ جو ملازم پیشہ ہیں تو وہ جو ان کے کام میں رکاوٹیں تھیں تو وہ اب حل ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں سی۔ جو صحت خراب تھی پچھلے دنوں تو وہ اب آپ کی بہتر ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے سی۔ ناظرین، یہ جتنی بھی پیشن گوئی ہوتی ہیں آپ کے ذاچے کے ستاروں کی چال دیکھ کر بیان کی جاتی ہے، غائب کا علم تو اللہ بہتر جانتا ہے۔ اسی کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں۔ سیجیٹیرین برج قوس ہے، سیارہ اس کا مشتری ہے، یا وہ لوگ جو 23 نومبر سے لے کے 21 دسمبر کے درمیان پیدا ہوئے ہیں، ان کا یہ ہفتہ کیسا گزرے گا سی۔ اس وقت آپ جو ہے نا اپنے مذہبی کاموں سے جو ہے نا ہٹ رہے ہیں، ذہن آپ کا کسی اور طرف دھیان دے رہا ہے۔ آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے مذہبی کاموں میں جو ہے نا دھیان دیں، خیرات کریں، اللہ توبہ کریں اور نماز 5 گانا استعمال پڑھیں تو آپ کے لیے فائدہ رہے گا سی۔ آپ کو چاہیے کہ آپ اپنا مال جو ہے نا رفائی صدقات میں خرچ کریں تو آپ کو ذہنی، قلبی، روحانی سکون ملے گا، تو کام میں بھی آپ کی انشاءاللہ تعالی بڑھتی آئے گی سی۔ ہاں، اگر کسی قسم کے آپ کے کام میں رکاوٹ آ رہی ہے تو وہ ابھی حل ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ آپ کا انداز گفتگو لوگوں کے ساتھ ضرورت کے مطابق نہیں ہے، آپ کو چاہیے کہ نرم گوشہ استعمال کریں۔ آپ کے کئی کام جو ہے نا وہ اسی وجہ سے جو ہے نا ہو نہیں رہے اور رکے ہوئے ہیں سی۔ اگر آپ نے کوئی قرضہ لینے کے لیے ذہن بنایا ہے تو لے لیں، یہ آپ کے لیے بہتر وقت ہے صحیح۔ ہاں، بیگم کے ساتھ اگر کوئی تعلقات خراب تھے تو وہ انشاءاللہ اب بہتر ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اندرون ملک سفر کے لیے جو آپ پلان بنایا ہے تو کوشش کریں ان دنوں چلے جائیں۔ یہ سفر آپ دوستوں کے ساتھ، بہن بھائیوں کے شریک یا ساتھ بھی کر سکتے ہیں اور اکیلے بھی کر سکتے ہیں صحیح۔
کوئی ممانعت نہیں ہے، دونوں میں سے ایک سفر آپ کر سکتے ہیں ایسے ہی۔ آپ کو ماں کے حوالے سے چند ایک پریشانی کا سامنا کر سکتا ہے۔ پریشانی اس طرح ہی ہے، کوئی چوٹ لگ گئی، صحت خراب ہو گئی یا کچھ اور مسئلہ ہو گیا، تو اس قسم کے مسئلہ جو ہے نا وہ نظر آتا ہے ایسے ہی۔ اسی کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں۔ کیپریکون برج جدی ہے، سیارہ اس کا زحل ہے، یا وہ لوگ جو 22 دسمبر سے لے کے 19 جنوری کے دوران پیدا ہوئے ہیں، ان کا یہ ویک کیسا گزرے گا صحیح۔ آپ کو اس وقت اپنے کاروبار میں کچھ پریشانیاں آ رہی ہیں، تو آپ کو چاہیے کہ تحمل سے کام لیں۔ اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ میں کسی سے قرضہ لوں تو آپ اس کو ملتوی کر دیں، وہ ملتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ ہاں، وہ لوگ جو کاروبار کر رہے ہیں، ذاتی کاروبار کر رہے ہیں، اس میں بہتری آتی ہوئی نظر آ رہی ہے اور آپ کو سکھ کا ساتھ ملتا ہوا نظر آ رہا ہے صحیح۔ ہاں، ایک احتیاط کریں، دوران ڈرائیونگ کے کرتے ہوئے آپ ڈرائیونگ بہت محتاط سے کریں۔ حادثہ ہونے سے جو ہے نا نقصان ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے صحیح۔ آپ کو چاہیے کہ گاڑی خود نہ چلائیں، ڈرائیور سے چلائیں۔ اگر چلاتے ہیں تو صدقہ جو ہے نا دے کر بیٹھیں، تو اس کے بعد واپس آتے ہیں تو پھر صدقہ دیں، یہ آپ کے لیے بہتر ہے صحیح۔ جو لوگ ملازم پیشہ ہیں ان کی بھی پریشانیاں اب دور ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں صحیح۔ جن رشتہ داروں سے تعلقات خراش تھے، خاص طور پر سسرالیوں سے، تو وہ اب انشاءاللہ تعالی اس میں بہتری آتی ہوئی نظر آ رہی ہے صحیح۔ آپ کا انداز گفتگو جو ہے نا وہ بہتر کریں تو آپ کے کام میں اور مزید نکھار آ جائے گا صحیح۔ اسی کی وجہ سے بہت سارے کام جو ہے نا وہ آپ کے رکے ہوئے ہیں صحیح۔ بہن بھائیوں سے تعلقات ابھی خراب تو تھے نا، وہ ابھی اور ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں ایسے ہی۔ آپ کو اپنی خواہشات کی تکمیل میں پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑے گا، اور آپ اس کو لائٹ نہ لیجئے گا، اس کو دھیان دیں تو آپ کے لیے بہتر ہے سی۔ آپ کا رجحان جو ہے نا مذہبی امور کی طرف رہے گا، اور زیادہ رکھیں، صدقات کریں، آپ کے لیے بہتر رہے گا۔ اگر آپ کا کوئی وراثت کا معاملات ہے تو وہ ابھی حل ہوتا ہوا نظر آ جائے گا، مگر اتنی جو ہے نا وہ اس میں آپ کو سکسیس نہیں نظر آئے گا جتنا ہونا چاہیے، مگر وہ کافی حد تک آپ کی پریشانی جو ہے نا دور ہو جائے گی اسی کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں۔ ایکویرس برج دلو ہے، سیارہ اس کا زحل ہے، یا وہ لوگ جو 20 جنوری سے لے کر 18 فروری کے درمیان پیدا ہوئے ہیں ان کا یہ ہفتہ کیسا گزرے گا۔ آپ کے اگر کوئی تعلقات میں خرابی تھی وہ دوستوں سے، بہن بھائیوں سے، تو اس میں انشاءاللہ اب بہتری آتی ہے، وہ تعلقات جو ہے نا اب ٹھیک ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ہاں، آپ کے اخراجات میں اضافہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے صحیح۔ اگر آپ نے کوئی بانڈ یا انعامی ریس یا بانڈ اس طرح کی کوئی کھیل یا میچ، تو اس میں آپ کو منافع نظر ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے صحیح۔ اگر بچوں کے ساتھ، بیگم کے ساتھ کوئی ناراضگی تھی تو وہ اب انشاءاللہ دور ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور اس میں بہتر جو ہے نا سدھار آتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ آپ کی توجہ جو ہے نا آپ کے ذاتی کاموں کی طرف کم ہے، آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے کام کی طرف دھیان دیں۔ جو لوگ کاروبار کر رہے ہیں چھوٹے موٹے کاموں سے گھبرائیں نہ، یہ وقتی طور پر جو ہے نا یہ پریشانیاں ہیں، آنے والا وقت جو ہے نا بہت بہتر ہے انشاءاللہ تعالیٰ سے۔ بیگم کے ساتھ تھوڑی سی نوک چوک رہے گی، اگر آپ خاموش رہیں گے تو آپ کے لیے بہت بہتر رہے گا سی۔ ہاں، ہو سکتا ہے کہ خفیہ دشمن جو ہے نا آپ کو پریشان کرے، تو آپ کو چاہیے کہ صدقہ خیرات کریں اور گھبرانا نہیں، اور جتنا بھی ہو سکتا ہے لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھیں، اور یا ودود و یا عزیزو پڑھیں، اور ہفتے والے دن گوشت کا صدقہ دیں سی۔ آپ کا دھیان جو ہے نا اب آپ کو چاہیے کہ اپنے زیادہ مذہب کی طرف کریں سی، آپ کے لیے بہتر رہے گا سی۔ اپنا مال جو ہے نا رفائی اخراجات پر خرچ کریں، بیواؤں پر، یتیموں پر، مسکینوں پر، اور وہ لوگ جو سفید پوش ہیں ان پر خرچ کریں، تو یہ جتنی بھی نیگیٹیوٹی ہے نا انشاءاللہ دور ہوتی ہوئی نظر آتی ہے سی۔ ہاں، اگر آپ یہ کام کرتے ہیں تو آپ کی اگر 5 خواہشات ہے تو اس میں 2 یا 3 پوری ہوتی ہوئی نظر بھی آ رہی ہیں سی۔ رشتہ داروں سے انبن بھی ہو سکتی ہے سی۔ ہاں،
اگر آپ کی والدہ کی جو ہے نا آپ کی بیگم کے ساتھ کوئی تعلقات خراب تھے تو وہ بھی اس میں بہتری بھی آتی ہوئی نظر آ رہی ہے ایسے ہی۔ اسی کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں۔ پائسس پرجہود ہے، سیارہ اس کا مشتری ہے، یا وہ لوگ جو 19 فروری سے لے کے 20 مارچ کے درمیان پیدا ہوئے ہیں ان کا یہ بھی کیسا گزرے گا صحیح۔ لڑائی جھگڑے جیسے کاموں سے دور رہیں، چوٹ لگنے کا اندیشہ ہے، اگر یہ چوٹ لگ گئی تو یہ بہت لمبی ہوگی سی۔ اور ساتھ ہی آپ کو ہم یہ بھی بتا دیں کہ آپ کے معاملات جو ہیں قانونی نوعیت کی جو ہے نا وہ شکل اختیار کر رہے ہیں۔ آپ جو ہے نا کو چاہیے کہ اپنے معاملات جو ہیں احسن طریقے سے حل کریں اور اپنے آپ کو کنٹرول کریں، اپنی باتیں کریں اور ان کی بھی باتیں سن کر اور بہت تسلی بھر اور مختصر سا جواب دیں۔ ورنہ آپ کے تعلقات وہ چاہے رشتہ دار ہیں، یار دوست ہیں، اس میں خرابی بہت بڑی نظر آتی ہے ایسی۔ ہو سکتا ہے کہ ان کے ایسے برتاؤ سے تعلقات جو ہے نا خراب بھی ہو سکتے ہیں۔ ہاں، ڈوبی بھی رقم بھی مل سکتی ہے، انعامی اسکیموں سے آپ کو فائدہ بھی ہو سکتا ہے ایسے ہی۔ آپ کو اپنے کام اور آپ کی خواہشات کو مکمل کرنے کے لیے بہت زیادہ محنت کرنی پڑے گی، تو پھر کہیں جا کے آپ کو کچھ حاصل ہوگا صحیح۔ اگر آپ نے کسی کو قرضہ دیا ہوا ہے تو وہ واپس ملتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ جو لوگ ملازم ہیں، پیشہ ور افراد میں چند ایک جو ہے نا ان کو مشکلات کا سامنا بھی ممکن ہے، گھبرانا نہیں۔ آپ کے تعلقات یہ کہہ لیں کہ جو خراب تھے سسرال میں کہہ لیں یا کسی اور رشتہ داروں سے، وہ انشاءاللہ تعالیٰ ان میں اب سدھار اور بہتری آتی ہوئی نظر آ رہی ہے ایسی۔ مگر ایک بات بتا دوں، قانونی نوعیت کے جتنے بھی آپ کے پروگرام ہیں اس میں جو ہے نا ابھی مشکلات جو ہے نا وہ رہیں گی اور وہ ابھی آپ کو پینفل تھوڑا سا رہے گا۔ اگر آپ نے کوئی سفر کا پروگرام بنایا ہوا ہے تو وہ ابھی پایا تکمیل پر ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا صحیح، وہ ابھی اسے ملتوی کر دیں تو بہتر ہے صحیح۔ جتنا بھی ہو سکتا ہے منگل والے دن لال چیز کا صدقہ دیں اور ہفتے والے دن گوشت کا صدقہ دیں، اور جتنا بھی ہو سکتا ہے استغفار استغفر اللہ استغفار استغفر اللہ پڑھیں۔ ناظرین اکرام، یہ جتنی بھی ہم پیشن گوئیاں کرتے ہیں ذائچے کے ستاروں کی چال دیکھ کر بیان کی جاتی ہیں، غیب کا علم تو اللہ بہتر جانتا ہے صحیح۔ کسی بھی میرے مسلمان بھائی نے مجھ سے کوئی سوال کرنا ہو تو اسکرین پر دیے واٹس ایپ نمبر کے ذریعے آپ اپنا نام، اپنی والدہ کا نام، تاریخ پیدائش اور سوال کو وائس میسج ریکارڈ کر کے اسی نمبر پر بھیج دیں۔ انشاءاللہ جیسے ہی آپ کی باری آئے گی ہم آپ کو جواب دیں گے صحیح۔ اسی کے ساتھ منیب خان ایسٹرو پامس کو اجازت دیجیے، اگلے ویک کے ساتھ آپ کے ہاراسکوپ کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔